पहले पीने के लिए पानी नहीं मिलता था तेलंगाना में, जी। नल में पानी बराबर नहीं आता था। अच्छा। कई एरिया में एक एक हफ्ते में एक बार आता था, कई एरिया में एक एक महीने में एक बार मिलना मुश्किल था। हमारे सीएम साहब ने जो पॉलिसी बनाई, मिशन भगीरथा के जरिए कालेश्वरम प्रोजेक्ट को पाइपलाइन सारे तेलंगाना में बिछा दिया। हमारा तेलंगाना स्टेट के अंदर फ्लोरेसेस वाटर आता था बोर के अंदर। पहले के जमाने में सिर्फ हम हैंड बोर लगे हुए थे, जैसा हमारे घर के सामने भी है, देखिए। वो पानी पीने से कई जगह, खास तौर से हमारा नलगुंडा डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत से लोग बीमार हुआ थे फ्लोरेसिस वाटर से। अच्छा। महबूब नगर में था। सीएम साहब ने एक दिन असेंबली में ऐलान किया, मैं 3 साल में पानी नहीं पहुंचाऊंगा, घर घर तो कांटेस ही नहीं करूंगा। पूरे एमएलए परेशान भागे, असेंबली खत्म हो चैम्बर में, क्या साहब ऐसा बोल दिए, अब करके बता रहे हैं। कुछ सुनने के लिए तैयार नहीं, बस जंगी हुदूद पे पानी पहुंचाना। सीएम साहब ने 3 साल में सारे तेलंगाना में टैप नल जो होता ना, 1 रुपया कनेक्शन में हर घर में नल दिया, पीने का पानी का। चाहे छोटे से छोटा गांव है जहाँ 50 फैमिलीज रहते हैं, 40 फैमिलीज रहते हैं, वहां पर भी पाइपलाइन के जरिए पानी पहुंचाया। और एक बात बताओ खहीम भाई, ये पूरा फ्री है। अच्छा। पानी का 1 पैसे का बिल, हैदराबाद में बिल देने की जरूरत नहीं। 1,25,00,000 का पॉपुलेशन है हैदराबाद का, यहाँ पर भी पीने का पानी मुकम्मल फ्री है। कमर्शियल लोगों को, इंडस्ट्री लोगों को देना पड़ता है। अच्छा। मैं डोमेस्टिक आदमी को 1 पैसा देने की जरूरत नहीं, आप जितना चाहे पानी इस्तेमाल कर सकते। जी। अच्छा। तो इतना अच्छा पानी का बंदोबस्त करने वाले, मैं समझता हूँ हिस्टोरिकल अगर देखा जाए तो शायद 100 साल में भी कोई इतना बड़ा डिसीजन नहीं दिया जितना सीएम साहब ने प्लानिंग करके इतना बड़ा डिसीजन दिया। आज हैदराबाद के हर घर में कितना पानी है, बोलिए। मेरे घर में खुद भी जी। फर्स्ट फ्लोर तक पानी चल के आता है, पानी बगैर किसी मोटर। अच्छा। इतना प्रेशर। तो हमारे सीएम साहब का हम शुक्रिया अदा करते हैं। जी। यकीनन पानी बहुत अहम चीज है, वो प्रोवाइड करने वाले को लीडर है तो केसीआर साहब, और सारे तेलंगाना में प्रोवाइड किया गया है टैप। अच्छा। और वो फ्री प्रोवाइड किया गया, जी। किसी को भी 1 रुपया पानी का बिल देना नहीं पड़ता। उसके लिए जितना खर्चा होता है सरकारी खजाने से खर्चा किया जाता है और पानी घर घर तक पहुंचाया जाता है। इमाम मौजून जो हजरात है हमारे, ये सिर्फ लोगों को नेक रास्ता बताते हैं, इबादत करना बताते हैं, बुराई को रोकने का बताते हैं। हमारे स्टेट में इमाम और मौजून हजरात बहुत कमजोर हो चुके थे माशियात से। जी। क्योंकि देहातों में जहाँ इंटीरियर एरिया में जो लोग नमाज पढ़ाते हैं, दीन की दावत देते हैं, वो माशियात से बहुत कमजोर थे। वो बहुत बोलते थे। मैं जब अब यकीन से कहता हूँ, मैं 14 साल में 10 बार से ज्यादा हज हाउस पर जाकर धरना दिया था कि इमाम और मौजून हजरात को कुछ हदिया दिया जाए। जबकि कांग्रेस 2004 से 14 में इख्तियार थी, मैं नहीं दी। एक खारी मोहम्मद अली साहब जो है मेरे साथ हमेशा रहा करते थे, मुझे बार बार कहते थे। मैं एक बार कहता था उनसे, एक बार तेलंगाना आने दीजिए, हमारी हुकूमत आने दीजिए, जरूर करवाएंगे। तो अल्लाह के फजल से तेलंगाना बना, और अल्लाह के फजल करम से केसीआर साहब इख्तियार पे आए, चीफ मिनिस्टर बने। जब उनसे हमने गुजारिश की एक ही मिनट के अंदर, उन्होंने कहा, अरे जो अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह को चाहते हैं, उनकी दीन की दावत देते हैं, उन्हें अगर कमजोर रहे, तकलीफ में रहता, हम किस तरह बर्दाश्त कर सकते हैं। महमूद भाई इमीडिएट कीजिए। फौरन साहब से बोलने के दिन, उसी दिन आर्डर इशू हुआ, 10,000 इमाम और मौजून हजरात को हर माह 5-5 हजार रुपये हदिया दिया गया। बाद में फिर परसों सीएम साहब ने, आज से 1 महीना पहले, 2 महीने पहले, और मजीद जो 7,000 एप्लीकेशन पेंडिंग आ रहे थे, टोटल 17,000 मसाजिद है हमारे स्टेट के, उनको भी मंजूरी दे दी है। प्रोसीडिंग उन लोगों के हवाले कर दी है, उनका भी हदिया शुरू हो चुका है। तेलंगाना बनने के बाद इमाम और मौजून हजरात के अकाउंट में 304 करोड़ रुपए गए हैं। 304 करोड़। आप बताए 304 करोड़ किसको बोलते हैं? इमाम और मौजून हजरात में। और आने वाले टाइम पर मैं समझता हूँ हर साल 100 करोड़ से 125 करोड़ तक जो है इमाम और मौजून हजरात के अकाउंट में जाएंगे। सीएम साहब ने 5-5 हजार का दिया, सारे तेलंगाना के इमाम और मौजून को मंजूरी दे दी है। पर आने वाली हुकूमत में इसमें इजाफा भी किया जाएगा, इसका वायदा किया गया है। परसों KT रामाराव साहब, हरीश राव साहब, हम बैठे थे, कुछ हमारे मजहबी
قائدین بیٹھے تھے، ان سے ڈسکشن میں کہا گیا کہ آنے والی حکومت امیڈیٹ ہم 5,000 سے بڑھا کر 8,000 تک لے جائیں گے. تو انشاءاللہ اس سے بہت خوشی اس بات کی ہے کہ چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں، ولیجوں میں لوگوں کے پاس معاشیات بہت کمزور ہوتی ہے، کبھی انہیں ہدیہ نہیں دے سکتے. تو حکومت کی طرف سے 5,000 روپے ہر مہینہ اکاؤنٹ میں پڑ جائے تو بہت بڑی ان کو مدد مل سکتی ہے. دینے والے کوئی لیڈر تو کیسے آ سکتا ہے. اس لیے ہمارا بھی فرض بنتا ہے، جو ہم سے محبت کرتے ہیں، جو ہمارے لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ہمارے دین کو پھیلانے میں، دین پہ قائم رہنے میں، جس طرح ہمارے امام اور معزز حضرات ہمیشہ خطبے میں تاکید کرتے ہیں. اور ایک بات بتاتا ہوں یعقوب بھائی، جتنے ریزیڈنس اسکول ہے 204 سارے کے سارے ریزیڈنس اسکول میں 100% دینی تعلیم بھی دی جا رہی ہے، تاکہ لوگ دنیاوی تعلیم تو حاصل کرتے ہیں، دین میں بھی تعلیم حاصل کرنا ضروری ہے. دین کیا سکھاتا ہے؟ برائی سے بچنا سکھاتا ہے. دین کسی کے خلاف نہیں ہوتا ہے. دین اپنے آپ کو ہر برائی سے بچنے کی تاکید دیتا ہے، اللہ کا ڈر بتاتا ہے، لوگوں سے اخلاق، کردار، محبت سے ملنے کی ہدایت دیتا ہے. اور یہ گنگا جمنا تہذیب جس کو آج لوگ کہتے ہیں میل و ملاپ، پیار و محبت، وہ اسلامی دیتا ہے. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ غیر مسلموں سے جو برتاؤ کیا ہے، بڑی پیار سے ملتے تھے، بہت عزت دیا کرتے تھے. اور ہمیشہ چاہے کوئی ہو، پڑوس ہندو بھائی بھی ہو، اگر تکلیف میں ہے تو ہم پہ فرض بنتا ہے کہ اس سے جا کر خدمت کرے، اس کی جا کے دیکھ بھال کرے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے پیارے رسول نے ہمیں جو بہت اچھی تعلیمات دی، وہ جس راستے سے گزرتے تھے، ایک عورت جو ہے وہ کچرا ڈالا کرتی تھی. ایک بار کچرا نہیں پڑا تو انہوں نے بولے کیا بات ہے آج راستے میں کچرا نہیں آیا؟ تو بولے بیمار ہے، غیر مسلم جو ان سے نفرت کرتی تھی، اس کو لوگ غلط بات سناتی تھی. جب انہوں نے تلنگانہ میں پانی نہیں لے کر کیا کریں گے؟ تلنگانہ بیکورڈ ہے، کسان خودکشی کر رہے ہیں، لے کر کیا کریں گے؟ اللہ کا فضل رہا، ہمارے سی ایم صاحب کی پلاننگ اور جستجو رہی. تلنگانہ کے اندر فارمر سب سے زیادہ خوشحال ہے. ان کا جو پروڈکشن بڑھ چکا ہے نا، 4 گنا 5 گنا سے زیادہ ہو چکا ہے پروڈکشن. پہلے جو وہاں پر 60 لاکھ ٹن تھا، وہ جا کر آج 3 کروڑ ٹن سے زیادہ پروڈکشن ہو چکا ہے. ہمارے سی ایم صاحب کی طرف سے مکمل کرنٹ فری دیا جاتا ہے. اور خاص طور سے وہ جو زراعت کرتے ہیں، جو وہاں پر 2 کراپ ہوتے ہیں، 2 کراپ میں پورے کا پورا جو خرچہ آتا ہے وہ سی ایم صاحب کی طرف سے آتا ہے. ہر سال 10,000 روپے ایک فارمر کو دیتے ہیں. ہندوستان میں کسی اسٹیٹ میں فارمر کو اتنی مدد نہیں کی گئی جتنی مدد ہمارے تلنگانہ اسٹیٹ کے فارمر. اور کالیشورم پروجیکٹ بنایا گیا، بہت بڑا پروجیکٹ بنایا گیا، ورلڈ کا سب سے بیسٹ پروجیکٹ، جس کے ذریعے کینال کے ذریعے پانی کئی جگہ فری دیا جاتا ہے. 24 گھنٹے کرنٹ دیا جاتا ہے، پانی فری دیا جاتا ہے. اور کسانوں کو ریتو بندھو، ریتو بیمہ اسکیم میں بتاؤں، اس کے نام پہ 2 گھنٹے بھی زمین ہے، کوئی فارمر کا دیہانت ہو جاتا ہے تو اسے 5 لاکھ روپے اس کے فیملی کے اکاؤنٹ میں آتے ہیں. اور نو کوئی کاروائی کرنے کی ضرورت نہیں آپ کو. کوئی انکوائری، آپ اپلیکیشن دینے کی ضرورت نہیں، چکر کاٹنے کی ضرورت نہیں. MRO کے، کلکٹر کے، ریونیو والے آتے ہیں، سروے کرتے ہیں، مرنے والے کے اکاؤنٹ میں امیڈیٹ 5 لاکھ روپے بھیجاتے ہیں. اور یہ ٹوٹل اگر خرچہ دیکھا جائے صرف فارمرز کا، میں بتاتا ہوں آپ کو، جو ویلفیئر میں گئے 80,000 کروڑ سے زیادہ گئے. معمولی بات نہیں، 80,000 کروڑ کس کو بولتے ہیں. تو ہمارے سی ایم صاحب کا جو پلاننگ ہے کام کرنے کا، دیکھنے کا، جس طرح فارمرز کو مدد کی ہے، میں سمجھتا ہوں ہندوستان کی. آپ کو ایک بات اہم بتاتا ہوں، دلی میں فارمرز 2 سال تک، 1.5 سال تک اسٹرائک کرتے رہے. 700 فارمرز سردی کی وجہ سے مر چکے. کبھی وہاں کے پرائم منسٹر نے دورہ نہیں کیا. ہمارے KCR صاحب نے لوگوں کو بھیجایا، دورہ کیا. اب باضابطہ جا کے پنجاب میں کے کسان بہت زیادہ تھے، خود ان لوگوں کو فائنینشیل مدد کرنے والے کوئی چیف منسٹر KCR صاحب، ہریانہ جا کر ہر فارمر کے اکاؤنٹ میں 3 لاکھ روپے جمع کرنے والے کوئی لیڈر ہے تو KCR صاحب. تو KCR صاحب خود ایک فارمر ہے، ان کے والد صاحب خود ایک فارمر تھے. تو فارمر کا دکھ درد انہیں جتنا معلوم ہے کسی کو نہیں معلوم ہے. فارمرز کے لیے جس طرح ریولیوشن لایا گیا، گرین ریولیوشن، آج ہماری اسٹیٹ انڈیا میں نمبر 1 طریقے سے کام کر رہی ہے.
نمبر 1 طریقے سے ہمارا پروٹیکشن